रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के लेसन का आगाज़ मैं आपसे इस हदीस से करूँगी कि कुरान मजीद को तमाम कलामों पर ऐसी ही फ़ौक़ियत हासिल है जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपनी मखलूक़ात पर, क्योंकि कुरान अल्लाह ताला का कलाम है। अज़ीज़ तलबात, हमने कुरान मजीद के सूरा अनफ़ाल का आगाज़ किया है तर्जुमा और तफसीर के साथ पढ़ने का, जिसमें हम कुल 4 रुकू पढ़ चुके हैं। आज 5वें रुकू का आगाज़ करते हैं। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल कह दीजिए लिल्लज़ीना, उन लोगों से, कफ़रू, जिन्होंने कुफ़र किया, यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कुफ़ार से कह दीजिए इन यंतहू कि अगर वो बास आ जाएं, युग़फ़र लहुम तो माफ़ कर दिए जाएंगे उनके गुनाह, माँ जो कद सलाफ़ा वो कर चुके, व ई और अगर यऊदू वो फिर वही करेंगे, फ़क़त बस तहकीक मज़द गुज़र चुकी सुन्नतुल अव्वलीन तुमसे पहले वालों की रविश। यानी अल्लाह ताला यहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हैं कि अब कुफ़ार से कहते हैं कि अगर वो बास आ जाएं तो जो वो कर चुके हैं वो माफ़ कर दिया जाएगा, लेकिन अगर वो फिर वही करेंगे तो बस उनके सामने पहलों का जो है तरीक़ाकार गुज़र चुका है कि किस तरह उन्होंने रब को का और उनके अंबिया कराम को झुटलाया, तो अल्लाह ताला ने उनको इस सफ़र हस्ती से ही ख़त्म कर डाला। वक़ातिलूहुम, कत्ल करो उन्हें, हत्ता यहाँ तक कि ला तकूना रहे फ़ितनतुन, कोई फ़ितना, वयकूना और हो जाए अद्दीनी कुल्लुहु लिल्लाही, दीन तमाम का तमाम अल्लाह के लिए। और अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा कराम को हुक्म देते हैं कि उन्हें कत्ल करो मैदान जंग में, यहाँ तक कि कोई फितना बाकी ना रहे और दीन जो कि सच्चा है वो पूरा का पूरा अल्लाह के लिए कायम हो जाए। फ़इन तहु, और पस अगर वो बाज आ जाएँ, फ़इन अल्लाह बिमा यामलूना बसीर, तो अल्लाह ताला जो कुछ ये कर रहे हैं उसको देखने वाला है। व इन, और अगर तवल्लव वो फिर करेंगे, फ़ालमू तो पस जान लो, अन्नल्लाह के अल्लाह ताला मौलाकुम तुम्हारा साथी है, नेमुल मौला व नेमुल नसीर, नेमुल मौला क्या ही खूब साथी, व नेमुल नसीर और क्या ही खूब मददगार। यहाँ अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनीन को ये बशारत देते हैं कि अगर कुफ़ार पास आ जाए तो अल्लाह उनको देखने वाला है, लेकिन अगर वो अपनी रविश पे कायम रहें और वही सब कुछ करें जिसकी वो तैयारी कर रहे हैं, तो तुम्हारा साथी अल्लाह ताला है जो कि सबसे बेहतरीन साथी और सबसे बेहतरीन मददगार है। अब यहाँ से 10वें पारे का आगाज़ होता है। वालमू, और जान लो, अन्नमा के जो गनीम तुम गनीमत हासिल करो, मिन से शई इन कुछ भी, व अन्ना तो बेशक लिल्लाही अल्लाह ही के लिए है, खमुसा हो 5वां हिस्सा, व रसूल व ले रसूली और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वलिज़िल कुर्बा और करीबी रिश्तेदारों के लिए, वल यतामा और यतीमों के लिए, वल मसाकीन और मसाकीन के लिए, वब्न सबील और मुसाफिरों के लिए। इन कुंतुम, अगर तुम हो, आमन तुम ईमान लाते, बिल्लाही अल्लाह पर, वमा और जो अंजलना हमने नाजिल किया, अला अब्दीना अपने बंदे पर, यौमुल फुरकान फैसले के दिन, यौमुल तकल जमआनी जिस दिन भिड़ी थी दोनों फौजें आमने सामने, वल्लाहु और अल्लाह ताला अला कुल्ली शैइन कदीर हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं और जान लो कि माल गनीमत जो भी तुम हासिल करो उसकी तादाद बेशक ज़्यादा हो या कम हो, इसमें 5वां हिस्सा अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, जिसमें रिश्तेदारों, यतीमों, मस्कीनों और मुसाफिरों का भी हिस्सा है। अगर तुम अल्लाह पर ईमान लाते हो और जो हमने नाजिल किया अपने बंदे पर यौमुल फुरकान यानी ग़ज़वा बदर के दिन, जिसको अल्लाह ताला ने यौमुल फुरकान यानी फ़ैसले का दिन करार दिया, जैसे दोनों फ़ौजें आमने सामने हो गई थी, यानी कुफ़ार और मुसलमानों का लश्कर, तो अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। यहाँ अल्लाह ताला ने कुफ़ार की जो है बताया कि किस तरीके से उनका गुरूर और तकब्बुर खाक में मिला और मुसलमानों के हौसले बुलंद हुए। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जो है गुलामी से निकाल कर फ़तह नसीब की। इस जब तुम थे बिल उद्वाती किनारे पर दुनिया के, वहम और वो बिल उद्वातिल कुस्वा और पल्ले दर्जे के किनारे पर थे, वर रकबू और कुफ़ार का जो लश्कर था, असफला नीचे था, मिनकुम तुमसे, वलाउ और अगर तबाअत तुम
تم وعدہ کر بیٹھتے ایک دوسرے سے، لختلفتم تو تم اس میں اختلاف کرتے، فی المیعاد اپنے وعدوں میں، ولیکن اور لیکن، لیقضی اللہ اللہ چاہتا تھا کہ وہ فیصلہ کرے، امرن حکم میں، کانا جو تھا، مفعولہ ہو کے رہنے والا، لیہلکا تاکہ ہلاک کرے، من جو ہلاکا ہلاک ہوئے، بینہ واضح دلیل سے، ویحییٰ اور زندہ رہیں، من جو حیا زندہ رہے، ان بینہ واضح دلیل سے، وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ بے شک اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتے ہیں کہ جب تم وادی دنیا میں تھے، یعنی تم یہ غزوہ بدر کے پاس ایک وادی ہے وہاں تھے، اور جب یہ کفار جو تھے وہاں سے نکل پڑے تھے، مکے کے قریب تھے، اور ادھر جو لشکر تھا وہ جو تھا قریب ترین تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کیا چاہتے تھے کہ مسلمانوں کا جو مقابلہ ہو وہ ہو ابو جہل کے لشکر سے، یعنی جنگی لشکر سے، اور اللہ تعالیٰ اپنا فیصلہ نافذ کرے اور حق کو حق ثابت کرے اور کفار کو بدترین ذلت سے نوازے۔ اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو وہاں سے روانہ کیا، اور اس طریقے سے مسلمانوں کے درمیان میں اور کفار کے درمیان میں جنگ چھڑی، جس میں فتح اللہ تعالیٰ نے حق کو دلائی۔ بے شک اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے۔ اس جب یریکہم اللہ دکھا رہا تھا تمہیں، فی منامک تمہیں خواب میں، قلیلاً تھوڑے، یعنی اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا ایک انعام جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ یاد کرو جب اللہ تعالیٰ تمہیں تمہارے خواب میں ان کی تعداد کم دکھا رہا تھا، ولو اور اگر اراکاہم دکھاتا تمہیں کثیراً بہت زیادہ، لفشلتم تو تم بزدلی کر بیٹھتے، ولا تنازعتم اور اب ہم آپس میں جھگڑ پڑتے، فی الامر امر میں، ولیکن اللہ لیکن اللہ تعالیٰ نے سلم تمہیں بچا لیا، انہ بے شک عظیم بذات الصدور وہ سینوں کے راز تک جاننے والا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کیا ایک احسان فرمایا، ایک احسان یہ بھی فرمایا کہ مسلمانوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کی تعداد کم کر کے دکھائی، کیونکہ مسلمانوں کے پاس ساز و سامان کی بے تحاشا کمی تھی اور تعداد میں بھی بہت کم تھے، تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر اپنی نعمت فرمائی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا، اور اللہ تعالیٰ بے شک سینوں کے اندر اٹھنے والے رازوں کو بھی جانتا ہے۔ وَإِذَا جب یُریکُہُم دکھا رہا تھا تمہیں، اِذَ الْتَقَیْتُم جب تم ملے ان سے آمنے سامنے، فی اعینکم تمہاری آنکھوں میں، قلیلاً تھوڑے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جب تم اس دن ملے یعنی میدان جنگ میں، تو تمہیں اللہ تمہاری آنکھوں میں ان کی تعداد کم دکھا رہا تھا، وَیُقَلِّکُم اور انہیں دکھا رہا تھا تمہاری تعداد، فی اعینہم ان کی آنکھوں میں کم، لیجزی تاکہ اللہ تعالیٰ کر دے، امرن فیصلہ، کانا جو تھا، مفعولہ ہو کے رہنے والا، وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ بے شک تمام فیصلے، تمام امور اللہ ہی کی طرف پیش کیے جاتے ہیں اور اللہ ہی ان کا فیصلہ کرنے والا ہے۔ جی ہم نے آج 5واں رکوع پڑھا، جس میں ہم نے پڑھا یہ اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا احسان تھا، جس میں مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ نے جب فتح نصیب فرمائی تو اس میں بہت سارے انعامات میں، جیسے بارش کا نزول ہونا، مسلمانوں کے لیے باقاعدہ فرشتوں کی مدد اترنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا قبول ہونا، اور مسلمانوں کی تسکین کے لیے ان بہترین نیند کا آنا، اور اس کا ایک یہ احسان بھی ہم نے اس رکوع میں پڑھا کہ مسلمانوں کو کفار کی تعداد بہت زیادہ کم کر کے دکھائی گئی، جس سے مسلمانوں کی ہمت اور ثابت قدمی میں اضافہ ہوا، اور وہ ثابت قدمی سے لڑے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد فرمائی، اور کفار جو کہ اس زوم میں مبتلا تھے کہ ہم جو ہے اپنی تعداد اور سامان کے بل بوتے پر یہ جنگ جیت جائیں گے، وہ بری طرح ناکام ہوئے، تو ہمیں پتہ چلا کہ اصل فتح اللہ کی مدد سے نصیب ہوتی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالیٰ نے غزوہ بدر میں جو مدد فرمائی ان میں ایک یہ بھی تھی کہ انہیں مسلمانوں کی جو ہے انہیں کفار کی تعداد جو تھی مسلمانوں کو کم کر کے دکھائی گئی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن مجید سمجھنے کی مکمل توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ہم 6 رکوع کے ساتھ پیش ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور میرا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔